लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बाद। सिलसिला है हमारे नाजरीन के किए गए सवालों के जवाब देने का। ख्याल रहे कि हमारे नाजरीन हमारे चैनल के वीडियोस में के कमेंट्स में अपने सवालात को लिखते हैं। हम उनके सवालों के जवाबात कुरान व हदीस और दीगर किताबों के हवालों से पेश करने की सादतें हासिल करते हैं। हमारे नाजरीन में से इन्होंने सवाल किए हैं कि जब घड़ियां नहीं थी तो लोग नमाज का टाइम कैसे पता करते थे। बड़ा अहम सवाल है और इस तरह के सवाल जहन में आना चाहिए, क्योंकि घड़ियां बहुत पुरानी नहीं है, घड़ियों का इजाद बहुत ज्यादा पुरानी नहीं है। तो जब घड़ियां नहीं हुआ करते थे, टाइम जो देखते हैं, ये घड़ियां जब नहीं होती थी तो उस वक्त कैसे लोग अपनी नमाजों को पढ़ते थे, उस वक्त कैसे लोग अपने नमाजों का वक्त मालूम करते थे। ये बड़ा प्यारा सवाल है। मैं जवाब अर्ज करता हूं, आप जवाब सुने और इंशाअल्लाह आप पर बात बहुत वाज़ेह हो जाएगी, क्लियर हो जाएगी कि नमाज जब घड़ियां नहीं थी तो फिर लोग मुसलमान आका के दौर में, आका के बाद के दौर में सैकड़ों साल तक जब घड़ियां नहीं हुआ करती थी तो लोग नमाज का टाइम कैसे मालूम करते थे, कैसे पता करते थे। याद रखिएगा कि नमाज का टाइम, नमाज का जो वक्त है ना, ये शरीयत में इसको वाज़ेह कर दिया गया है कि कब से कब तक कौन सी नमाज का वक्त है। वो किस अंदाज से वाज़ेह किया गया है वो आप सुन लीजिए। फज्र का वक्त कौन से कब तक है, यानी कब शुरू होता है, कब खत्म होता है फज्र का वक्त। तो इसमें लिखा है, किताबों में फुक़हा किराम ने लिखा है कि तुलुए फज्र यानी सुबह सादिक से लेकर तुलुए आफ्ताब तक, यानी टाइम का जो मसला है ना, वक्त का जो मसला है, ये दिन रात और सूरज और चांद और तारों से है। दिन रात, सूरज, चांद, तारे, ये इससे टाइम टेबल के मसाइल अखज किए गए, मिलाए गए हैं, बनाए गए हैं। तो फज्र का वक्त कैसे बताया कि फजर के वक्त जो बताया गया ना, वो है तुलुए फज्र यानी सुबह सादिक से तुलुए आफ्ताब तक है। अब ये सुबह सादिक किसको कहते हैं वो अपनी जगह एक बात है। तुलुए आफ्ताब मतलब सूरज निकलना, यानी सूरज निकलने तक फजर का वक्त रहता है, और सुबह सादिक तक फजर का वक्त सुबह सादिक से शुरू होता है और सूरज निकलने तक खत्म हो जाता है। और ये तो अच्छा, मैं पहले वक्त बता देता हूं, फिर उसकी कुछ डिटेल बता दूंगा तो बात आपको समझ में आ जाएगी। और जोहर का वक्त कब शुरू होता है? दोपहर को आफ्ताब के निस्फुन नहार यानी आधे दिन से ढलने पर जोहर का वक्त शुरू होता है, और उस वक्त तक रहता है कि हर चीज का साया उसके साया असली से डबल हो जाए। हर चीज का साया उसके साया असली से डबल हो जाए। जब सूरज निकलता है तो चीजों का साया बनता है ना, तो ये उसकी जो साया असली है, साया असली मतलब जब सूरज एकदम किसी भी निस्फुन नहार के वक्त होता है, दिन के बीच में होता है, तो कुछ मिनट ऐसे होते हैं कि जिसमें सूरज जब ऐसे जगह पे रहता है जहां चीजों का साया रुक जाता है। जब सूरज पूरब से निकलता है तो साया इसके पश्चिम तरफ बढ़े हुए रहते हैं, और जैसे जैसे सूरज ऊपर उठता है साया सिमटता रहता है। ये तो आप गौर करेंगे तो पता चल जाएगा। लेकिन एक वक्त ऐसा आता है कि कुछ मिनट तक हर चीज का साया थम सा जाता है, ना घटता है ना बढ़ता है। वो जो थमा हुआ वक्त होता है ना, उस साया को, उस वक्त जितना साया रहता है वो साया असली कहलाता है। अब आप देखें कि जोहर का वक्त कब तक रहता है हनफी मसलक में? किसी भी चीज का साया उसके साया असली से, जो असली साया जो रुके वक्त का हुआ, उससे डबल जब हो जाता है ना, तो जोहर का वक्त वहां खत्म हो जाता है। और जैसे ही डबल हुआ वैसे ही जोहर का वक्त खत्म हुआ और असर का वक्त शुरू हो गया। ये भी याद रखना चाहिए। अच्छा, जैसे ही असर का वक्त शुरू हुआ तो ये असर का वक्त कब तक रहता है? सूरज गुरूब होने तक। जब तक सूरज ना डूब जाए तब तक असर का वक्त रहता है। ये तो फजर, जोहर और असर का वक्त हो गया। मगरिब का वक्त कब शुरू होता है? आफ्ताब गुरूब होने से गुरूब शफक तक है। अब शफक किसको कहते हैं ये भी आप अभी सुनिएगा। आफ्ताब डूबने से मगरिब का वक्त शुरू होता है और शफक के डूबने तक ये मगरिब का वक्त रहता है। और इशा का वक्त गुरूब शफक से, यानी शफक डूबे वहां से लेकर के सुबह सादिक तक, जो फजर का वक्त शुरू होने का वक्त है, वहां तक इशा का वक्त रहता है। तो ये बयान किया गया है किताबों में। यहां 10 बजे, 5 बजे, 9 बजे, 8 बजे ये नहीं बयान किया गया किताबों में जी। किताबों में जो नमाज का टाइम टेबल बयान किया गया है उसमें ये नहीं बताया गया कि असर 5 बजे से 6 बजे, ईशा 7 से 8 बजे। एक मिसाल में बता रहा हूं, घड़ी का टाइम नहीं बताया गया। वहां
وہ سورج اور چاند کی چال کا اعتبار کیا گیا، دن اور رات کے آنے جانے کا اعتبار کیا گیا ہے، اور پھر اس سے یعنی جو یہاں پر بتایا گیا اسی سے پھر علماء کرام نے ماہر توقیت جو لوگ ہوا کرتے تھے، جو فلکیات کے چاند و سورج پر ماہر ہوتے تھے کہ کون سے دن میں کون سے ٹائم پہ سورج یہاں رہے گا، چاند یہاں رہے گا، سال بھر کی کس تاریخ کو صبح صادق کب ہوگی، سورج کب ڈوبے گا، سورج کب نکلے گا، وہ سارا کچھ جاننے والے اور ماہر جو ہمارے علماء کرام ہوا کرتے ہیں، انہوں نے الحمدللہ دنیا بھر کے ٹائم ٹیبل نکال کر کے رکھ دیے۔ اب تو ڈیجیٹل ہو گیا ہے سب، اب تو بہت آسان ہو گیا۔ تو یہ تو کچھ اس کے آسان تھے، ایک موٹی باتیں تھی میں نے آپ کو عرض کی، اور سمجھنے کے لیے میں آپ کو اور عرض کر دیتا ہوں۔ صبح صادق، فجر کا وقت صبح صادق سے آفتاب کی کرن چمکنے تک ہے۔ اب صبح صادق کیا ہے؟ صبح صادق ایک روشنی ہے کہ پورب کی جانب جہاں سے آج آفتاب طلوع ہونے والا ہے اس کے اوپر آسمان کے کنارے میں دکھائی دیتی ہے اور بڑھتی جاتی ہے یہاں تک کہ تمام آسمان پر پھیل جاتی اور زمین پر اجالا ہو جاتا ہے۔ یہ صبح صادق ہے۔ جی ہاں، صبح صادق، اور ایک بار سن لیجئے آپ، صبح صادق کس کو بولتے ہیں؟ صبح صادق بولتے ہیں ایک ایسی روشنی کہ پورب کی جانب جہاں سے سورج نکلنے والا ہوتا ہے اس کے اوپر آسمان کے کنارے میں دکھائی دیتی ہے وہ روشنی، اور وہ روشنی بڑھتی جاتی ہے یہاں تک کہ تمام آسمان پر پھیل جاتی ہے اور زمین پر اجالا ہو جاتا ہے۔ یہ صبح صادق ہو۔ تو صبح صادق ہو گیا۔ اب صبح صادق سے لے کر کے کب تک؟ سورج نکلنے تک فجر کا وقت ہے۔ اور دوسرا آپ نے ظہر کا وقت سنا کہ آفتاب ڈھلنے سے اس وقت تک ہے ہر چیز کا سایہ اصلی، ہر چیز کا سایہ علاوہ سایہ اصلی کے دو چند ہو جائے، یعنی ڈبل ہو جائے۔ تو یہ تو میرے خیال سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ سایہ اصلی یاد رکھنا چاہیے، جب سورج نکلتا ہے تو ہر چیز کا سایہ پچھم طرف ہوتا ہے، سورج جیسے اوپر آتا ہے چیزوں کا سایہ سمٹنے لگتا ہے۔ دن میں ایک ایسا وقت ہوتا ہے جس میں ہر چیز کا سایہ رک جاتا ہے، یہ بالکل بیچ ہوتا ہے دن کا، تو اس وقت جو سایہ رہتا ہے وہ سایہ اصلی ہوتا ہے۔ تو اب آپ اندازہ کر سکتے ہیں، ناپ سکتے ہیں، اس وقت کے بعد جو سایہ اصلی ہوا اس کے بعد ڈبل سایہ جب تک نہ ہو جائے، جو چیز ہے، جو بھی چیز ہے، پیڑ پودے گھر بار، جب تک ڈبل نہ ہو جائے تب تک ظہر کا وقت رہتا ہے، اور جب اس کے قد اس کے ہائٹ سے ڈبل سے آگے بڑھ جائے تو ظہر کا وقت ختم ہو جاتا ہے اور عصر کا وقت شروع ہو جاتا ہے۔ اچھا، پھر عصر کا وقت کب تک رہتا ہے؟ عصر کا وقت رہتا ہے سورج ڈوبنے تک۔ سورج ڈوب گیا، جیسے ہی سورج ڈوبا ویسے ہی عصر کا وقت ختم ہو گیا۔ اب عشاء کا، مغرب کا جو وقت ہے نا، یہ سورج ڈوبنے سے غروب شفق تک ہے، یعنی سورج ڈوبنے سے لے کر کے شفق ڈوبنے تک یہ ہے مغرب کا وقت۔ اب سوال یہ کہ شفق کس کو کہتے ہیں؟ شفق یاد رکھیے، شفق ہمارے مذہب میں اس سفیدی کا نام ہے جو پچھم کی جانب میں سرخی ڈوبنے کے بعد جنوباً شمالاً صبح صادق کی طرف پھیلی ہوئی رہتی ہے۔ شفق ہمارے مذہب میں اس سفیدی کا نام ہے، ایک سفیدی ہے جو مغرب یعنی پچھم کی طرف سرخی ڈوبنے کے بعد، جب سورج ڈوبتا ہے تو ایک سرخی ہوتی ہے، ایک لالی ہوتی ہے، اور اس لالی کے ڈوبنے کے بعد جب وہ لالی غائب ہو جاتی ہے تو اس کے بعد ایک سفیدی ہوتی ہے جو جنوباً شمالاً مطلب دکھن سے اتر ایک روشنی ہوتی ہے، سفیدی ہوتی ہے۔ وہ جو سفیدی ہوتی ہے وہ شفق رہتا ہے۔ جب تک وہ سفیدی ہے تب تک مغرب کا وقت ہے، اور جیسے ہی وہ سفیدی غائب ہو جائے تو مغرب کا وقت بھی ختم ہو جاتا ہے، اور جیسے ہی مغرب کا وقت ختم ہوا تو عشاء کا وقت شروع ہو گیا۔ اور عشاء کا وقت کب تک ہے؟ وہی پھر صبح صادق تک۔ جو آپ نے فجر کا وقت شروع ہونے کا ٹائم سنا نا، وہاں تک پھر بھی الحمدللہ وہ عشاء کا وقت رہتا ہے۔ تو یہ اس کی تفصیلات تھے۔ اب اسی کو لے کر کے علماء نے کتابیں نکال دی ہے، توقیت پر ٹائم ٹیبل نکال دی ہے، آسانی ہو گئی عوام کے لیے، ورنہ یہ بھی الحمدللہ طریقہ کار ہے، اور یہی اصل طریقہ ہے۔ امید ہے میری بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کو سننے سے کہیں زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین، بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔